अस्सलाम वालेकुम। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। हैं कि मियाँ ये तो सहाबा के वाक़यात हैं, हम सहाबी तो है नहीं कि हमारे साथ वो हो जो सहाबा के साथ हुआ है। नहीं मेरे दोस्तों अजीजों, ये बात याद रखो कि करामत असल में वली की नहीं है और नुसरत सहाबी की नहीं है। सुनो ध्यान से बात। करामत का मतलब यह है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने से डरने वाले को और तक़वा इख्तियार करने वाले का अल्लाह इकराम फरमाते हैं, इसको कहते हैं करामत। अल्लाह ने अंबिया अलैहिस्सलाम और सहाबा किराम की जो गैबी नुसरतें की हैं, हज़रत फरमाते थे कि वो गैबी नुसरतों के असबाब अंबिया अपने साथ नहीं ले गए, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत को सारे अमाल दे गए हैं जिन अमाल के जरिए वो अल्लाह की ज़ात से बराह रास्त फायदे उठावें, जिन अमाल के जरिए अल्लाह की ज़ात से बराह रास्त फायदे उठावें। इसलिए नबी के होते हुए सहाबी की दुआ पर और सहाबी के होते हुए ताबी की दुआ पर ज़ाहिर के खिलाफ हुआ है, ये बताने के लिए कि नुसरत सहाबी के साथ नहीं है, नुसरत तो सहाबी के अमल के साथ है और उसके यकीन के साथ है। इसलिए मेरे दोस्तों बुजुर्गों अजीजों, सहाबा किराम की गैबी नुसरतों के वाक़यात इनका बयान करना ये हमारा मौजू है, ये हमारा मौजू है, क्योंकि इससे अल्लाह ताला के साथ यकीन और अल्लाह के साथ गुमान ठीक हो जाता है। और अल्लाह ताला तो मेरे बंदे के गुमान के साथ हैं, क्योंकि गुमान से बढ़कर कोई ताकत नहीं है, गुमान से बढ़कर कोई ताकत नहीं। सबसे बड़ी ताकत अल्लाह के साथ गुमान का ठीक कर लेना है। देखो ना, एक ने आकर कहा कि अबू दरदा आपका मकान जल गया, दूसरा आया अबू दरदा आपका मकान जल गया है, तीसरा आया अबू दरदा कहाँ हो, मकान जल रहा है, लेकिन सबका इनकार कर दिया। क्यों? इसलिए कि एक तरफ नजर है, एक तरफ खबर है। जो कुछ दुनिया में हो रहा है वो सब का सब नजर है, और जो कुछ अल्लाह के रसूल ने फरमाया है वो सब खबर है। जो खबर को यकीनी समझेंगे नजर के मुकाबले में, वो खबर से फायदा उठाएंगे, नजर से नुकसान नहीं उठाएंगे। और जो नजर को यकीनी समझेंगे खबर के मुकाबले में, वो नजर से नुकसान उठाएंगे, खबर से कोई फायदा नहीं उठाएंगे, खबर से कोई फायदा नहीं उठाएंगे। एक तरफ नजर है और एक तरफ खबर है। इसलिए मेरे दोस्तों अजीजों, नजर का इनकार करना है खबर के मुकाबले में। यही था अबू दरदा रज़ी अल्लाह अन्हु का कहना कि हाँ, मेरा मकान कैसे जल सकता है, जब अल्लाह ताला ने मुझसे वादा कर लिया कि जो ये दुआ पढ़ लेगा उस पर कोई मुसीबत शाम को पढ़ लेगा सुबह तक नहीं आएगी, सुबह को पढ़ लेगा शाम तक नहीं आएगी। मुझे यकीन है कि अल्लाह मेरा मकान नहीं जलावेंगे। अल्लाह ने मकान न जलाया कि मेरे बंदे का मेरे साथ ये गुमान है, मेरे बंदे का मेरे साथ ये गुमान है। अना इंद ज़न्न अब्दी बी, मैं अपने बंदे के गुमान के साथ हूं, जैसा गुमान इसका मेरे साथ होगा मैं इसके साथ मामला वैसा ही करूंगा। इसलिए मेरे दोस्तों अजीजों, जैसा ईमान होगा वैसा गुमान होगा। अंबिया अलैहिस्सलाम के वाक़यात और सहाबा किराम के साथ अल्लाह की गैबी नुसरतों के वाक़यात इनका बयान करना ये दिलों के जमाव का सबब है। तीसरी बात यह है कि ईमान को ईमान की अलामतों के साथ बयान किया करो, कि ईमान को ईमान की अलामतों के साथ बयान करो, ईमान को ईमान की अलामतों के साथ बयान करो। एक सहाबी ने पूछा, क्योंकि इसके बगैर तरबियत नहीं होगी, एक सहाबी ने पूछा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि या रसूल अल्लाह, ईमान किसे कहते हैं? आपने फरमाया, जब तुझे नेकी खुश करे और गुनाह गमगीन करे, जान ले कि तू मोमिन है। जब तुझे नेकी खुश करे और गुनाह गमगीन करे, जान ले कि तू मोमिन है। इज़ा सररत का हसनतुका वसाअत का सय्यतुका फअंत मोमिन, कि जब तुझे नेकी खुश करे और गुनाह गमगीन करे, जान ले कि तू मोमिन है। मेरे दोस्तों अजीजों, हम में से अगर हर एक जरा सा गौर कर ले अपनी हालत पर कि इसको नेकियों से कितनी खुशी होती है और गुनाह से कितना गम होता है, तो ये खुद ही फैसला कर लेगा अपने ईमान के बारे में। इसलिए वहां ईमान से ईमान की खसलतों का सवाल था कि ईमानी खसलतें क्या हैं। एक जमात आई आपके पास,
ایک جماعت آئی آپ کے پاس، 7 آدمیوں کی جماعت تھی. حضرت نے حیات الصحابہ میں حدیث علقمہ کے نام سے اس روایت کو نقل کیا ہے. جماعت آپ کے پاس آئی، آپ نے پوچھا ما انتم، تم کیا ہو؟ یہ نہیں فرمایا کون ہو. ہم میں سے کوئی ہوتا تو آگے بڑھ کے تعارف کراتا کہ ہاں میں تاجر ہوں، ہاں میں وزیر ہوں، ہاں میں صدر ہوں، اور اتنا ہی نہیں بلکہ فخر کرتا ہے اس پر. آج کوئی کہنے والا نہیں ہے کہ میں ایمان والا ہوں، کیونکہ انسان کی فطرت ہے، اس کا مزاج ہے کہ جس لائن کی محنت کرے گا اسی لائن کا کہلایا جائے گا. جتنی نسبتیں قائم ہوئی ہیں نا دنیا میں، وہ ساری نسبتیں صرف مقصد کے بدلنے کی وجہ سے قائم ہوئی ہیں. کسی نے یہ نہیں کہا ہم تاجر ہیں، کسی نے یہ نہیں کہا ہم کاشتکار ہیں. سب نے ایک آواز ہو کر کہا کہ یا رسول اللہ ہم سب کے سب ایمان والے ہیں. آپ نے فرمایا تمہارے ایمان کی کیا علامت ہے، کیا دلیل ہے کہ تم مومن ہو؟ انہوں نے عرض کیا کہ ہمارے اندر 15 خصلتیں ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ 5 چیزیں ہمیں آپ کی جماعت نے آ کر سکھلائی ہیں کہ ہم ان پر یقین رکھیں، ان پر ہمارا ایمان ہے. پہلی بات یہ ہے کہ ہم ایمان لائے اللہ پر، اس کے فرشتوں پر، اس کی کتابوں پر، اس کے رسولوں پر، اور آخرت کے دن پر. اس پر ہمارا ایمان ہے. آپ نے فرمایا وہ 5 باتیں کیا ہیں جن پر تمہارا عمل ہے؟ عرض کیا کہ آپ کی جماعتوں نے آ کر ہمیں 5 باتیں وہ سکھلائی ہیں جن پر ہمارا عمل ہے کہ ہم سب سے پہلے گواہی دیتے ہیں اس بات کی کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا بندہ، اس کے رسول ہیں. اور نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، رمضان کے روزے رکھتے ہیں، بیت اللہ کا حج کرتے ہیں. یہ 5 وہ ہیں جن پر ہمارا عمل ہے. یہ فرمایا کہ نماز قائم کرتے ہیں. میرے بزرگ دوستو عزیزو، نماز کا اگر نماز قائم کر لی جاوے، واقعی نماز قائم کر لی جاوے، تو یقینی بات ہے کہ پورا دین قائم ہو جائے گا. کیونکہ آپ نے فرمایا ہے، یقینی بات ہے، من اقامها فقد اقام الدین. جس نے نماز کو اس طرح پڑھ لیا جس طرح نماز پڑھنے کا حکم ہے، من اقامها، جس نے نماز کو اس طرح پڑھ لیا جس طرح پڑھنے کا حکم ہے، اس نے اپنے پورے دین کو قائم کر لیا ہے. کیونکہ پورے دین کا سدھار اور پورے دین کا قیام وہ نماز پر موقوف ہے. میرے دوستو عزیزو، یہاں تو کوئی الزام دیے ہوئے ہے ماحول کو، کوئی الزام دیے ہوئے ہے شیطان کو. حالانکہ میں بہت ضروری بات عرض کر رہا ہوں، سب سے پہلا الزام بے دینی کا، سب سے پہلا سبب وہ تو میری اپنی نماز ہے. وہ تو میری اپنی نماز ہے. تو یہ بات دیکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. حکام بدلیں گے تو حالات بدل جائیں گے، ماحول بدلے گا تو حالات بدل جائیں گے. نہیں، سارے دین کا مدار تیری اپنی نماز پر ہے. اس لیے کہ بات حق ہے، من اقامها فقد اقام الدین. جو نماز کو اس طرح پڑھ لے جس طرح پڑھنے کا حکم ہے. میرے دوست بزرگوں عزیزوں، اگر خدا کی قسم نماز کی طرح پڑھ لی جاوے تو دین کے کسی شعبے کا کوئی حکم ٹوٹ نہیں سکتا. یہ یقینی بات ہے. میں بات کر رہا ہوں نماز پڑھنے والوں کی، نماز چھوڑنے والوں کا تو کوئی ذکر ہی نہیں ہے. کیونکہ نماز کا چھوڑنا تو یقیناً کفر ہے. بعض کے نزدیک واجب القتل ہے،
اور بعض کے نزدیک واجب القید ہے کہ اس کو قید کر دیا جائے ہمیشہ کے لیے. امام صاحب کا مطلب تو قید کرنے کا ہے. اس لیے مسلمان سے نماز کے چھوڑنے کا تو تصور ہی نہیں کیا جا سکتا. جس طرح ایک مسلمان سے کفر کا اور ارتداد کا تصور مشکل ہے، محال ہے، اس طرح ایک مسلمان سے نماز کا چھوڑنا اس کا تصور مشکل ہے، محال ہے، ممکن نہیں ہے. کیونکہ یہ ممکن ہے اور ہوا ہے کہ غیروں نے نماز پڑھ لی ہے. میں نے ابھی عرض کیا تھا واسع بن اسخا کا واقعہ کہ نماز پہلے پڑھی انہوں نے، اسلام بعد میں قبول کیا. یہ تو ممکن ہے کہ ایک کافر نماز پڑھ لے، مگر یہ ممکن نہیں ہے کہ ایک مسلمان نماز چھوڑ دے. یہ تو ممکن ہے کہ کافر نماز پڑھ لے. اللہ